करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज चूंकि GHQ हमला केस की समाअत थी और आज एक बार फिर जुमेरात का दिन है और मुलाकातों का दिन भी है, तो आज अडयाला जेल में बिला रोक टोक मुलाकातें हुई हैं। लेकिन एक खास मुलाकात थी जो 2.5 घंटे जारी रही और इस दौरान जो जरा करीब है वहां उन्होंने पैगाम ये दिया कि ये मुलाकात फैसला कुन होगी। अगर ये मुलाकात नतीजा खेज साबित हुई तो इसका मतलब होगा कि इमरान खान के लिए कोई रास्ता पैदा हो रहा है, और अगर ये मुलाकात नाकाम हो गई तो आगे बहुत सख्तियां। ये मुलाकात अली अमीन गंडापुर और इमरान खान की मुलाकात, और इसके अलावा जो पार्टी के दीगर रहनुमा हैं वो मिले हैं, बहुत सारे सवालों के जवाब हैं। और आज तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर यकसर मुख्तलिफ दिखाई दी है। आप जानते हैं कि इमरान खान ने कल जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाने के हवाले से जो बात की थी और उन्होंने बादशाह के हवाले से कहा, और आज सूरत हाल ये थी कि इस हवाले से एक तो बाहर अली अमीन गंडापुर से सवाल हुआ, तो अली अमीन गंडापुर ने कहा देखे जी इमरान खान ने जो बयान दिया हमारा वही बयान, और इमरान खान ने जो बयान दिया मैं उसकी तौसीक करता हूं, वही पार्टी का बयान है। अब ये एक बहुत अलग बात है। फिर अलीमा खान ने कहा कि बैरिस्टर गौहर ने फील्ड मार्शल बनने पर मुबारकबाद का पैगाम जाती हैसियत में दिया, ये पार्टी का पैगाम नहीं था। इमरान खान ने इस बारे पैगाम दिया था कि खुद को बादशाह डिक्लेयर कर देते। अब ये बहुत सारी सख्त बातें हैं, और अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि एक तो इमरान खान ने किसी ऐसी मुलाकात की जो बहुत सारे लोग कह रहे थे कि इमरान खान को जेल में जंग के दौरान ब्रीफ किया गया, कोई मुलाकात करने गया। तो अलीमा खान साहबा ने आज कहा कि इंतजार पंजोथा ने कैटेगोरिकली इमरान खान से इस मुलाकात के मुतालिक पूछा, तो उनका नहीं मेरे से कोई मिल नहीं है। लेकिन एक सवाल जरूर है कि इतने दिनों के बाद ये बात होना इटसेल्फ एक चीज तो है कि इतने दिन के बाद तरदीद जो है भाई। मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूं, खबर इस वक्त है क्या। खबर ये है कि आज आमिर इलियास राना एक ट्वीट करते हैं और वो कहते हैं इमरान खान और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात फैसला कुन हो सकती है जो 2.5 घंटे से अडयाला में जारी है। अगर अली अमीन ने इमरान खान को हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदों की मौजूदगी में मुज़ाकरात पर आमादा कर लिया तो आप समझिएगा कि अब इमरान खान के लिए रास्ता बन रहा है। तो आगे लिखा, अगर ये नाकाम हुए तो फिर आगे मजीद सख्तियां हैं। हाँ, अलबत्ता ये जहन में रखें कि अगर हुकूमत के साथ मुज़ाकरात पर आमादा भी हो जाएं तो भी 9 मई मौजूद है, और GHQ हमला केस समेत कई एक में सजा के वाज़े इम्कानात मौजूद रहेंगे। यानी इमरान खान को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है कि आप ये मुज़ाकरात कर लें तो आसानी है, नहीं करेंगे तो फिर बहुत कुछ है। लेकिन अलीमा खान क्या पैगाम इमरान खान का लेके आई, उनका जी पार्टी के अंदर या बाहर से अगर कोई कहे डील हो रही है या इमरान खान से मुलाकातें हो रही हैं, यकीन नहीं करना, अफवाहें फैलाई जाती हैं। जो भी कर रहा है वो इमरान खान के साथ नहीं खड़ा, इस पर यकीन नहीं करना, ये क्लियर पैगाम है। आपको एक और खबर भी दे देते हैं। इतलात है कि आज अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान को फिर मुज़ाकरात के हवाले से कन्विंस करने की बात की, और अगर अभी हुकूमत से मुज़ाकरात शुरू कर दे तो मामलात हल की तरफ निकल सकते हैं, हमारे पास जो मौके हैं वो कम होते जा रहे हैं, अली अमीन गंडापुर कह रहे हैं। तो इमरान खान का मौक़िफ़ आज भी वही था कि वो इस हुकूमत को नहीं मानते और वो किसी और के सामने भी सरेंडर नहीं करेंगे। और इमरान खान ने बड़े दो टोक अंदाज के अंदर कहा है कि सारी जिंदगी भी जेल में रहना पड़े तो वो जेल में रह लेंगे। उनका नून लीग से किसी सूरत बात नहीं करेंगे। पहले भी 2 महीने मुज़ाकरात के नाम पे ज़ाया हुए, कमीशन इन्होंने नहीं बनाया। नून लीग खुद निजाम की बेनिफिशरी है, इनसे मुज़ाकरात का मतलब इनकी छुट्टी है। वो कैसे मुज़ाकरात को कामयाब करेंगे, एस्टैब्लिशमेंट से ही मुज़ाकरात करेंगे। पहले भी कहा था, अब भी कह रहा हूँ, और यही पैगाम जो है वो अलीमा खान भी बाहर लेके आई कि मुल्क की खातिर इमरान खान जो बात करने के लिए तैयार। लेकिन अब तहरीक इंसाफ को अंदाजा है होगा क्या, और तहरीक इंसाफ कुछ सोच रही है। और आज इस्तीफों की और असेंबलियों के तहलील करने के हवाले से बातें, इमरान खान ने जो ड्रोन हमले के हवाले से बातें हो रही हैं, वो बात हुई तो इमरान खान ने कहा कि क्या करना है ऐसी हुकूमत का, और उन्होंने लूली लंगड़ी हुकूमत की बजाय इस्तीफा देने और असेंबली तहलील करने को तरजीह देने का कहा है। अब इसकी तस्दीक कुछ इस तरह से हुई कि आज अली अमीन गंडापुर ये कहते हुए दिखाई दिए कि अब उनको जिम्मेदारी मिल गई है एहतजाजी तहरीक चलाने की, और अली अमीन गंडापुर ने जिम्मेदारी ले भी ली, हामी भर भी ली, और उन्होंने कहा तहरीक के लिए दोनों कंधे दूंगा, आने वाले दिनों में तहरीक का टेम्पो फिर चलेगा।
انہوں نے کہا میں نے کہہ دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہوگا. پھر انہوں نے کہا اور عمران خان نے بھی ان کو ہدایت دی کہ جب تک ان سے آ کے عمران خان کے مطابق علی امین گنڈا پور خیبر پختونخوا کے وزیر خزانہ مزمل اسلم میرے پاس نہیں آتے، مشاورت نہیں کرتے، تب تک بجٹ پاس نہیں ہوگا. یہ واضح پیغام ہے. اور اس کے اوپر علی امین گنڈا پور نے کہا کہ بجٹ کے معاملے پر میری مشیر خزانہ کی اور 4 سے 5 لوگوں کی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی تو IMF کی شرائط کے ساتھ ہم حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. اب آپ اس بات کو یوں سمجھ لیجئے کہ جب آپ IMF کی شرائط کے اوپر جاتے ہیں تو وفاق بھی ہوتا ہے، صوبوں نے بھی اس کے اوپر بات چیت بھی کرنی ہوتی ہے اور ان چیزوں کو، ان شرائط کو اپنے بجٹ کا حصہ بنانا ہوتا ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر میرا خیال یہ ہے کہ چیزیں تھوڑی خراب ہو جائیں گی. اب یہ ایک اور چیز ہے اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات و واقعات کس طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. آج جہاں بہت سارے لوگوں نے ملاقاتیں کی اس میں خواجہ عیسیٰ بھی تھے چونکہ وہ بھی جی ایچ کملہ کیس میں ہے. تو نے کہا آج ہفتوں کے تعطل کے بعد عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی. روایتی ٹراؤزر اور ٹی شرٹ میں پسینے سے شرابور عمران خان غیر متزلزل اپنے موقف سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹے. 2 سال کی قید جو بڑے لوگوں کو توڑ دیتی ہے اس مرد جری کا کچھ نہیں بگاڑ سکی. میں نے بہرحال استدعا کی کہ ٹیمپریچر نیچے لانا ملک کے مفاد میں ہے اور اپوزیشن الائنس بنا کر مذاکرات جس میں اسٹیبلشمنٹ اور حکومتی جماعتیں شامل ہوں مستقبل کے فریم ورک کی طرف بڑھنے کی واحد صورت ہے. عمران خان نے میری معروضات غور سے سنی اور اگلی ملاقات میں ان موضوعات پر مزید گفتگو کا کہا. تو اب یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم تو پیچھے ہٹتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. اور آج مریم نواز شریف صاحبہ سرگودا میں لیپ ٹاپ بانٹ رہی تھی اور انہوں نے ایک بار پھر 9 مئی اور ہاں ایک بات ضرور ہے کہ مریم صاحبہ نے آج بھارت کا لفظ ضرور استعمال کیا، نریندر مودی کا لفظ آج بھی استعمال نہیں کیا. اور پھر وہ بات کرتی ہوئی دکھائی دیں کہ وہی وردیاں، وہی جہاز، وہ ساری باتیں کرتے ہوئے انہوں نے ایک اور بات فرمائی اور کہا کہ 6 اور 7 مئی کو انڈیا سے زیادہ نقصان جو پاکستان کا ہے ایک سیاسی جماعت یعنی PTI نے 9 مئی کو کیا. اب میرا خیال ہے ریاست بھی 9 مئی کے حوالے سے اب ذرا آگے بڑھتی دکھائی دے رہی ہے. بہت ساری چیزوں میں چلیں تلخیاں ہوں گی، ٹرسٹ ڈیفیسٹ بھی ہوگا، لیکن کیا وجہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اور نون لیگ بار بار 9 مئی کا تذکرہ کرنا چاہتے ہیں کہ کیا یہ ان کی انشورنس پالیسی ہے؟ اس پہ تحریک انصاف کا ضرور رد عمل آیا. ترجمان تحریک انصاف کہتے ہیں کہ جعلی وزیر اعلیٰ کے بھاشن غیر معیاری، سٹینڈ اپ کامیڈی سے بڑھ کر کچھ نہیں. نوجوان کیلیبری فونٹ سے لے کر قطری خطوط تک پھیلے جھوٹوں کی پوری رودات سے واقف ہے. بھارتی جارحیت پر جعلی وزیر اعلیٰ اور والد منہ چھپائے چپ چاپ بیٹھے رہے. میں آپ کو یہ خبر دے دیتا ہوں کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد ضرور روانہ ہو گئے ہیں. اگلے 2-3 دن وہ اسلام آباد میں ہوں گے. ان کی کچھ ملاقاتیں بھی ہیں اور چونکہ آج شام میں بتایا گیا ہے کہ جو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کی بیجز کی تقریب ہے. اب میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب وہاں بھی شریک ہوں گے اور وہ ان کو وہاں پہ مبارکباد بھی دیں گے. تو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹس ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.